77 की दहाई में एक अमेरिकन लीडर हेनरी किसिंजर ने बांग्लादेश को बॉटमलेस बास्केट कहा था, मतलब एक ऐसी कंट्री जिसका कोई फ्यूचर नहीं। लेकिन आज देखिए वही कंट्री अब एक बास्केट फुल ऑफ वंडर कहलाई जा रही है। आजकल अगर आप यूएसए में 10 कपड़े खरीदते हैं तो उनमें से एक बांग्लादेश में बना होता है। उनका रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री बहुत तेजी से तरक्की कर रही है, लगभग 35% हर साल, और अब ये बांग्लादेश की टोटल इनकम का 80% कंट्रीब्यूट करता है। ये इंडस्ट्री बांग्लादेश की इकोनॉमी का इतना बड़ा हिस्सा है कि पाकिस्तान के पूरे जीडीपी का 1/4 के बराबर रेवेन्यू जनरेट करता है, जो कि करीबन $340 बिलियन है। और बांग्लादेश यही रुकने वाला नहीं है, बल्कि उन्होंने एक बहुत बड़ा टारगेट सेट किया है 2030 तक $100 बिलियन की गारमेंट एक्सपोर्ट का। एक्चुअली 2030 तक बांग्लादेश का टेक्सटाइल एक्सपोर्ट टारगेट पाकिस्तान के टोटल जीडीपी का 30% हो सकता है। ये एक बहुत इम्प्रेसिव चीज़ है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि बांग्लादेश ने ये कामयाबी कैसे हासिल की और पाकिस्तान जैसे मुल्क को इस कहानी से क्या सीखने को मिल सकता है। पाकिस्तान अपने फ़ायदे के लिए करंट जियोपॉलिटिकल डायनामिक्स का इस्तेमाल कैसे कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आतिफ और आप देख रहे हैं फैक्ट्स विद आतिफ। बांग्लादेश की टेक्सटाइल इंडस्ट्री की कामयाबी को समझने के लिए हमें बांग्लादेश की टेक्सटाइल हिस्ट्री में थोड़ा पीछे जाना होगा। ये इलाका 500 से 1000 साल पुराने कपड़े बनने की रवायत के लिए मशहूर रहा है। खास तौर पर ढाका मुस्लिम के लिए एक ऐसा नाजुक और फाइन कपड़ा कि कहते हैं कि 500 मीटर एक छोटे से डब्बे में आ सकता है। ये कपड़ा दुनिया भर में पसंद किया जाता था, हत्ता के फ्रेंच रेवोल्यूशन के एक अहम किरदार नेपोलियन बोनापार्टे की बीवी भी इसकी फैन थी। मजे की बात यह है कि मुस्लिम बनाने का फन असल में मिडिल ईस्ट, शायद इराक से आया था। 1210 के आसपास कुतुबुद्दीन ऐबक ने ये क्राफ्ट इंडिया में इंट्रोड्यूस करवाया था, जब उन्होंने उस प्लांट और कपड़े बनाने वाले कारीगरों को इंडिया बुला लिया ताकि लोकल कारीगर ये हुनर सीख सकें। ढाका की बसत कम्युनिटी इस मशहूर धागे, जिसको मुस्लिम कहा जाता था, की बुनाई के लिए पूरी दुनिया में मशहूर थी। उन्होंने ये स्किल जनरेशन तक पास की और बांग्लादेश को ढाका मुस्लिम का दुनिया का सोल एक्सपोर्टर बना दिया। ये कपड़ा इतना बेहतरीन था कि 1790 में इंग्लैंड के कपड़े बनाने वाले कारीगरों ने इसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया, ये कहकर कि मुस्लिम ने उनकी लोकल इंडस्ट्री तबाह कर दी है। प्रोटेस्ट इतना शदीद हुआ कि बांग्लादेश की औरतों को मुस्लिम पहनने पर हरासा किया जाने लगा और उन पर बाकायदा हमले होने लगे। इन वाकयात को रोकने के लिए 1721 में ब्रिटिश सरकार ने मुस्लिम्स की इंपोर्ट बंद कर दी। ये एक बहुत मशहूर लेकिन कंट्रोवर्शियल कहानी है कि ब्रिटिश कॉलोनियल हुक्मरानों ने मुस्लिम वेबर्स के अंगूठे काट दिए थे ताकि दोबारा वो ये बेमिसाल कपड़ा ना बना सके। 1790 में जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल पर पूरा कंट्रोल हासिल कर लिया था, तो ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर ने बंगाल का रुख किया, क्योंकि यहाँ लेबर इंग्लैंड से 6 गुना सस्ती थी और यहाँ से ही बांग्लादेश की टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमेशा के लिए एक नए दौर में दाखिल हो गई। बांग्लादेश टेक्सटाइल इंडस्ट्री कुछ अरसे के लिए जवाल का शिकार रही। जब 1972 में बांग्लादेश की आज़ादी के बाद हुकूमत ने मिल्स को नेशनलाइज कर लिया, लेकिन बैड मैनेजमेंट इश्यूज की वजह से ये इंडस्ट्री नुकसान का शिकार हो गई। 1979 में एक दूर अंदेश ब्यूरोक्रेट नूरुल कबीर खान ने 130 ट्रेनीज को साउथ कोरिया भेजा ताकि वो गारमेंट्स मैन्युफैक्चरिंग की न्यू स्किल सीख सकें। वापस आने के बाद उन्होंने देश गारमेंट्स कंपनी शुरू की, जो बहुत कामयाब हुई और रेडीमेड कपड़े बनाने की एक्सपोर्ट करने लगी। उनकी इस कामयाबी को देखकर हुकूमत ने तमाम नेशनलाइज मिल्स को प्राइवेटाइज कर दिया
اور اس کے بعد ٹیکسٹائل انڈسٹری نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ بنگلہ دیش اب ایک گلوبل ٹیکسٹائل پاور ہاؤس بن چکا ہے اور اس کامیابی کے پیچھے 3 میجر ریزن ہیں۔ چلیے ان کو بریک ڈاؤن کرتے ہیں۔ سب سے پہلا ریزن گورنمنٹ سپورٹ۔ گورنمنٹ کی اسٹریٹجک انسینٹیو نے اس سیکٹر کو لٹرلی ٹربو چارج کر دیا ہے۔ بنگلہ دیش دنیا کا سب سے زیادہ انسینٹیو دینے والا ملک ہے۔ اسپیشل اکنامک زون میں پہلے 2 سال کے لیے کمپلیٹ ٹیکس ایگزمپشن اور اس کے بعد بتدریج کمی، ایون 5 سال تک بھی 25% ٹیکس انسینٹیو۔ اس کے علاوہ فیبرک ایکسپورٹ پر 5% کیش انسینٹیو ملتا ہے اور فنش گارمنٹس کے لیے 2% تک کا ریوارڈ دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے بنگلہ دیش پروڈکٹ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپٹیشن میں بہت آگے نکل چکی ہیں۔ بنگلہ دیش ٹیکسٹائل انڈسٹری کی گروتھ میں اہم کردار وہاں کے بینکس کا بھی ہے۔ انڈسٹری کے لیے کم سود پر بینک لون ملتا ہے، گورنمنٹ لیٹر آف کریڈٹ یعنی LOC دیتا ہے، جس کا یہ فائدہ ہے کہ بائر اپنے بینک سے کریڈٹ لیٹر لے کر سپلائر کو دیتا ہے، جس سے سپلائر کیش کر کے بائر کو آرڈر پہنچا دیتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈیوٹی فری امپورٹ پریویلیجز یعنی باہر سے سامان منگوانے پر کوئی ڈیوٹی نہیں ہے۔ کپڑے ایکسپورٹ کرنے پر بھی کیش ریوارڈ ملتا ہے، 5% فیبرک ایکسپورٹ پر اور 2% ریڈی گارمنٹس پر۔ نتیجہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش اب US، یورپ اور کینیڈا سمیت 80 سے زیادہ ممالک کو گارمنٹ ایکسپورٹ کرتا ہے۔ بنگلہ دیش کی ٹیکسٹائل گروتھ کی اصل وجہ اور اصل گیم چینجر اس کی سستی لیبر تھی۔ بنگلہ دیش میں لیبر کاسٹ صرف 0.31 سینٹ پر آور ہے، چائنا سے 80% کم یعنی چائنا میں 1.6 سینٹ پر آور ہے، اور پاکستان سے 45% کم جبکہ پاکستان میں 0.56 سینٹ پر آور ہے، اور انڈیا سے 40% کم، انڈیا میں لیبر ریٹ 0.51 سینٹ پر آور ہے۔ اور جب لیبر لاز زیادہ اسٹرکٹ نہیں ہوتے تو کئی فیکٹریز اور بھی پیسے کم دے کر کام چلا لیتی ہیں۔ بنگلہ دیش ٹیکسٹائل انڈسٹری ایک اکنامک ریپل ایفیکٹ بن چکا ہے، یعنی پوری اکانومی کو فائدہ دیتا ہے، جیسے کہ ہر سال 15% کا ایکسپینشن دنیا کی فاسٹسٹ سیکٹر میں سے ایک، ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ طور پر 10 ملین لوگوں کا روزگار اس انڈسٹری سے جڑا ہوا ہے۔ بینکنگ، شپنگ اور پورٹس بھی ٹیکسٹائل کی وجہ سے گرو کر رہی ہیں۔ بنگلہ دیش کی ٹیکسٹائل انڈسٹری دنیا بھر کو کپڑے سپلائی کر رہی ہے، مگر اس کے مزدور کیا قیمت ادا کر رہے ہیں؟ خون، پسینہ اور فقط $50 مہینہ۔ بڑے بڑے برانڈ کی مہنگی شرٹ جس کی پروڈکشن کاسٹ شاید $5 ہے اور جو بنگلہ دیش سے ایکسپورٹ ہوتی ہے، کے پیچھے ایک تلخ حقیقت چھپی ہوئی ہے۔ ایکسپلائٹڈ مزدور جو خطرناک حالات میں بھی کام کرتے ہیں اور انہیں لیونگ ویج سے بھی کم ملتا ہے۔ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے مطابق بنگلہ دیش میں 5 سے 17 سال تک کی عمر کے لگ بھگ 50 لاکھ بچے کام کر رہے ہیں، جن میں سے کچھ تو صرف $1 روزانہ کما پا رہے ہیں۔ اتنی مشقت کے بعد $1 روزانہ ان کے استحصال کی بدترین مثال ہے۔ اس کے علاوہ سیفٹی سٹینڈرڈ بالکل نہیں ہے۔ 40% فیکٹریز کی بلڈنگ اسٹرکچرلی ان سیف ہے۔ اپریل 2013 میں رانا پلازا ڈیزاسٹر اس کی سب سے بڑی مثال ہے، جہاں پر 1100 سے زیادہ ورکرز مر گئے تھے۔ یہ بلڈنگ فیکٹریز کے لیے بنی ہی نہیں تھی، لیکن اللیگلی 4th فلور کو ایکسٹینڈ کر کے اس میں ہیوی مشینری بھر دی گئی تھی۔ میڈیا پر بلڈنگ کی حالت اور متوقع کولیپس کو رپورٹ بھی کیا گیا تھا، لیکن فیکٹری کے مالک نے پولیٹیکل رسوخ کا استعمال کر کے ورکر کو واپس کام پہ جانے پہ مجبور کیا اور آخر میں وہ کولیپس ہو گئی۔ مرنے والوں میں زیادہ تر تعداد خواتین کی تھی جو وہاں سلائی ورکر کے طور پر کام کرتی تھی۔ یہ کوئی نیا واقعہ نہیں ہے، پورے بنگلہ دیش میں فیکٹریز کی ایسی ہی حالت ہے، اور ان فیکٹریز میں زارا اور H&M جیسی گلوبل برانڈ کے گارمنٹس بھی بنتے ہیں، لیکن یہ برانڈ ان فیکٹریز کو پروڈکشن کاسٹ سے بھی
कम पे करती हैं। इसकी वजह से ये फैक्ट्रीज वर्कर को अंडर पे करती हैं। बांग्लादेश का 50% कॉटन इंडिया से इंपोर्ट होता है, लेकिन अब पॉलिटिकल टेंशन की वजह से ये सप्लाई अफेक्ट हो रही है। बांग्लादेश की करंट गवर्नमेंट ने इंडिया के साथ ट्रेड में स्ट्रिक्ट पॉलिसीज कर दी हैं, जैसे हाई टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर। यहाँ पाकिस्तान अपना एडवांटेज ले सकता है। हमारे पास हाई क्वालिटी कॉटन है और स्ट्रॉन्ग टेक्सटाइल इंफ्रास्ट्रक्चर भी। अगर हम बांग्लादेश की डिमांड को टारगेट करें तो इंडिया की जगह ले सकते हैं। इसके अलावा अगर कराची चिटागोंग शिपिंग रूट यूज़ किया जाए तो इंडिया की ज़मीनी रेट से कॉस्ट 20% कम होगा। पाकिस्तान का कॉटन अब बांग्लादेश की तेज़ी से बढ़ रही टेक्सटाइल्स मिल्स के लिए एक अच्छा सब्स्टिट्यूट बन सकता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलें। अस्सलामु अलैकुम।